औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज तारीख़ 24 मई 2018 है। इस वीडियो में मैं बयान करना चाहता हूँ कि दुनिया इस वक्त अपनी अपनी रिसर्च करके बयान कर रही है कि भाई दुनिया का ख़ात्मे का वक्त आ गया है। करीब 2012 का पुकारा किए, लेकिन 2012 में एक वाक़या हुआ, मेरा ज़हूर हुआ 14 मई 2012 को। ये ताल्लुक़ तो मुझ मसीह महदी अलैहिस्सलाम से रखता था। ये दिन, ये साल 2012 ये वाक़या हुआ, लेकिन दुनिया ख़त्म नहीं हुई। फिर हिसाब किए, क्योंकि दुनिया के सही लोगों ने सही कैलकुलेशंस नहीं किए थे, लेकिन अल्लाह के पास तो पूरा हिसाब है। फिर बोले नहीं, 2017, 2018, 2015 में दावतुल मिनल निकला। ये वाक़या हुआ 7-8 के दरमियान, यानी वेडनेसडे का दिन या ट्यूसडे का दिन ये वाक़या 2015 में हुआ, दावतुल मिनल निकला। तो ये भी मेरे से लाइफ से ताल्लुक़ रखता था, ये बहुत बड़ा अहम सीन था। फिर उसके बाद बोले अब 2018 में मई का महीना, जून का महीना, निबुर प्लैनेट आ रहा है, बहुत बड़ा, पूरे 6 महीने तक ये हो जाएगा, दिन हो जाएगा या रात रहेगी कंटिन्यूसली, वगैरह वगैरह वगैरह। लेकिन ताल्लुक़ तो ईसा मसीह महदी अलैहिस्सलाम से रख रहे हैं। उनके कैलकुलेशंस में गलतियां ज़रूर हैं, लेकिन यहाँ पर अब मामला इसीलिए सीरियस है। 2018 का मामला इसीलिए सीरियस है, मुझे भी 18 का फिगर ख्वाब से बताया गया था 2004 में, और फिर ये भी बताया गया था कि अल्लाह ताला जो है सच्चे वादे पूरे कर रहा है। मेरी बात समझ में आ रही है आपकी? वी का निशान नज़र आ रहा है, देखिए कैसे नज़र आता है, माशाल्लाह से, हाज़ा मिन फज़ल रब्बी। तो 2012 में मेरा ज़हूर हुआ, उसके तीसरे साल 2015 में रमज़ान में जो है दावतुल मिनल निकला। तो फिर वहाँ से इमीडिएट दावतुल मिनल के बाद वाक़या सूरज का उल्टा ज़ाहिर होना है। तो वो 2000, उससे मैं कैलकुलेशन कर रहा हूँ, मुमकिन है कि तीसरा साल 2018 जो कि मई और जून में टाइम आ रहा है, वही रमज़ान का टाइम। तो इसमें अल्लाह ताला कोई बड़ा वाक़या कर दे। तो इस बिना पे अल्लाह ताला कुरान में फरमाते हैं, जब वादा हमारा पूरा होने को होगा तो ज़मीन से हम एक जानवर निकाल के बात कराएंगे, क्योंकि लोग हमारे निशानियों को यकीन नहीं कर रहे। यानी निशानियों से मुराद आयात है, आयात जो क़ुर्ब क़यामत की हैं, वो 10 बड़ी निशानियां हैं। उसके अंदर मसीह दज्जाल का यकीन नहीं करे लोग। जब मैं बोला तो ईसा मसीह महदी अलैहिस्सलाम यानी मेरा यकीन नहीं करे, क्योंकि मैं सारे निशानियों को बयान कर रहा हूँ। तो मैं आयत होते हुए, निशानी होते हुए, अल्लाह की कई आयात के साथ, मतलब कई आयात मेरे साथ लगे हुए हैं, निशानियाँ, तो मेरा इनकार किया गया। तो अल्लाह कुरान में फरमाता है, जब हमारा वादा पूरा होने को होगा, यानी अब होने वाला है, अब होने ही वाला है वादा। कौन सा वादा? क़ुर्ब क़यामत का। तब दावतुल मिनल का वाक़या हो गया 2015 में, उससे तीसरा साल लगा लो 2018। तो ये 2018 में जो लोग बोल रहे हैं कि निबुरु प्लैनेट आ रहा है, पूरी ज़मीन को तहस नहस कर देगा, सारे मामले बर्बाद हो जाएंगे, कई लोग ख़त्म हो जाएंगे, मुमकिन है हो जाए। और यही वो प्लैनेट हो सकता है कि जब ज़मीन के पास, क्योंकि मुझे अल्लाह ताला ने ऐसा कोई डिटेल नहीं बताई, क्योंकि सीन पहले होता है, बाद में मुझे पता चलता है। एक लंबी रात का जिक्र हदीस में आता है, और एक साथ जो है ना, जहाँ पर सूरज गुरूब होगा वहीं से जो है ना फिर सूरज ज़ाहिर भी होगा। तो पता ये चला, जब कोई ऐसा प्लैनेट ज़मीन के करीब आ जाता है, तो अंधेरे में जब वो ज़मीन से गुज़रता है तो सूरज की रोशनी को रिफ्लेक्ट करेगा, तो ऐसा लगेगा कि 2 सूरज हो गए आसमान में, या एक सूरज तो छुपा हुआ है असल, दूसरा सूरज ज़ाहिर हो गया, यानी दिन में रात हो गई। जहाँ से सूरज डूबा वहीं से सूरज ज़ाहिर हुआ, यानी निबुरु प्लैनेट ज़ाहिर हो गया। तो वो सन की रोशनी को रिफ्लेक्ट करेगा।
تو یہ واقعہ پورا کیلکولیشن کر کے بتا رہے ہیں لوگ. تو یہاں پر سوچنے والی فکر والی بات یہ ہے کہ لوگوں کو سوچنا چاہیے, فکر کرنا چاہیے کہ معاملہ بڑا سیریس ہے. اور اللہ تعالیٰ کے لیے تو دیکھو, اللہ پوری دنیا کو ایک ساتھ ختم کر دے گا. اگر کر دے گا بہت سے لوگوں کو, تو دنیا بلی کرے معصوم بچے تھے, معصوم بوڑھے تھے, بیمار تھے لوگ, کیسے لوگ تھے, اللہ تعالیٰ جو ہے نا عذاب میں ختم کر رہا ہے. اللہ ظالم ہے نعوذ باللہ. نہیں, اللہ پھر بھی مہربان رحیم ہے. کیوں؟ کیونکہ تم لوگ مخلوق تو اللہ کی ہو, اللہ کے ہاتھ میں زندگی ہے, وہ دوبارہ تم لوگوں کو پھر زندہ کرنے والا ہے حساب کے لیے حشر کے دن, تاکہ جنت یا دوزخ میں بھیجا جائے. تو اس دن فیصلہ کرے گا تم کتنے ایمان والے تھے. تو تم نقصان کچھ بھی نہیں ہے اگر تم کو تمہارے حالات میں پوروں کو ختم کر دے رہا ہے اللہ تعالیٰ. معصوم بچوں کو, بڑوں کو, بوڑھوں کو, سب کو ختم کر دے رہے ہیں, بے معنوں کو سب کو ختم کر دے رہے ہیں, تو بھی تمہارا کوئی نقصان نہیں. کیوں؟ کیونکہ زندگی کا مالک وہ ہے, پھر اٹھا کے کھڑا ایک ساتھ کرنے والا بھی وہی ہے, وہ طاقت رکھتا ہے. تو اس کا کوئی نقصان نہیں ہے, وہ بے رحم نہیں ہو سکتا. وہ تو کہہ رہا ہے, لیکن کچرے کو صاف کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ پورے برے لوگوں کو, منکروں کو, منافقوں کو, کافروں کو ختم کر دے گا. تو میرے بھائیوں, اللہ کیا کرنے والا ہے وہ ظاہر اللہ ہی کرے گا. لیکن اتنا ہے کہ اللہ کا وعدے کا وقت پورا آ گیا ہے. آپ نیوز میں دیکھ رہے ہیں تو بھائی بتا رہے ہیں کہ دیکھو, اب مسلمان یہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی ابھی کیسا دنیا ختم ہو سکتی ہے, ابھی تو عیسیٰ علیہ السلام نہیں آئے, مہدی علیہ السلام نہیں آئے, ابھی تو مسیح دجال نہیں آیا, ابھی تو دعوت میں لرز نہیں نکلا, ابھی دنیا ختم نہیں ہوتی. یہ جھوٹے لوگ ہیں, یہ سب جھوٹے لوگ ہیں. میں مسیح مہدی بھی آ گیا, دعوت الارض بھی نکل گیا, مسیح دجال بھی ظاہر ہو گیا, بڑی نشانیاں تین طرف, زمین کا دھس جانا, سونامی تین طرف ہو گئی, پھر بھی بول رہے ہیں نہیں آئے. یہ جھوٹے ہیں, یہ اندھے ہیں. آئے, یہ لوگ انکار کرے. ارے بھائی, بہت سارے دنیا میں ایسے لوگ ہیں جو میرے ویڈیوز تک نہیں دیکھے, میرے بارے میں ان کو پتہ تک نہیں ہے, لیکن اس کے ذمہ دار بھی علماء دین ہیں. کیونکہ اتنے لوگوں میں جب میری بات پھیلی ہے, جب مجھے بدنام کیا گیا, تو میرے ویڈیوز کو جو ہے نا واٹس ایپ کے ذریعے پھیلائے, ہاں, اور میری سچائی کو چھپا رہے ہیں. تو یہ پورے جو علماء دین ہیں وقت کے, یہ ذمہ دار ہیں ان بے گناہوں کے. کیونکہ وہ بے گناہ لوگ ہیں جن تک میری نیوز نہیں پہنچی, تو اللہ ان کو اٹھا کر جنت میں ڈال دے گا انشاءاللہ قیامت کے دن جب حشر ہوگا. لیکن یہ علماء دین کو ملے گی سزا, کیونکہ یہ وہ علماء دین ہیں لوگوں کو بھٹکا رہے ہیں. کیونکہ 100 200 400 7 ہو جاتے تو بات پھیل جاتی سارے ورلڈ میں. یہ لوگ روک رہے ہیں, جبکہ نیوز ان تک پہنچ رہی ہے, میرے ویڈیوز آ رہے ہیں, میرے بارے میں پیپروں میں آیا ہے, ہزاروں لوگوں نے پڑھا ہے, لاکھوں لوگوں نے پڑھا ہے, ہزاروں بھی نہیں لاکھوں لوگوں نے, ٹی وی سے نیوز آئی. لیکن سب کے سب بنا تحقیق کے, بنا سوچے سمجھے گالیاں دینا, حملے کرنا, فتوے جاری کرنا, یہ ان کا کام ہے. تو یہ ذمہ دار ہیں. اللہ اکبر. ویسے ہی عیسائی حضرات, ویسے ہی یہودی حضرات, ویسے ہی ہندوز, میں بول رہا ہوں, میں کلکی اوتار آ گیا جس کا تمہیں انتظار تھا. تو کہہ رہے ہیں کہ تو کلکی نہیں ہو سکتا, کلکی تو ایسا ہوگا, کلکی تو ویسا ہوگا. تو کیسے کلکی ہو گیا؟ یعنی انکار کر رہے ہیں. ٹھیک ہے, عیسائیوں کو بول رہا ہوں, میسیجز دے رہا ہوں کہ میں عیسیٰ مسیح مہدی علیہ السلام آ گیا یوٹیوب کے ذریعے, نیٹ کے ذریعے. تو بول رہے ہیں کہ تو نہیں ہو سکتا, تو جھوٹا ہے. یعنی میسیج پہنچا ان تک مگر مان نہیں رہے. مسلمانوں کو میسیج دے رہا ہوں, نیوز پیپر میں آ گیا, ٹی وی پہ آ گیا, نیوز آ گئی, حملے ہوئے, سارے لوگوں نے واٹس ایپ کے ذریعے میرے ویڈیوز شیئر کیے,
बोल रहा हूँ मैं ईसा मसीह मेहदी अलैहिस्सलाम बन के आ गया, मसीह दज्जाल मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद क़ादियानी उसके खलीफा ज़ाहिर हो गए हैं, दावतुल मिनल अर्ज़ निकल चुका है, जिब्राइल अलैहिस्सलाम और बन के गवाही दे चुके हैं, वाक़या हुआ, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो ख्वाबों की ताबीर थी वो हिंदुस्तान में हो गई। जो जगहों के नाम आए थे मक्का, मदीना, खुस्तुनतुनिया, इराक़, बोला, खुरासान, कूफा, दमिश्क, इसके पूरे जो है ना तमसीली नाम थे जो हिंदुस्तान में पूरे हो गए। वक्त हो गया, बोल रहे नहीं हुआ, तू झूठा है। यानी मैं जब झूठा हूँ, जब वाक़यात हो गए, सबूत दे दिया, सबूत नहीं देखना चाहते, वेबसाइट दे दिया, वेबसाइट नहीं देखना चाहते। एक तो बोलते हैं कि सबूत दिए तो मानना नहीं चाहते, फिर यकीदा भी रखते हैं आएंगे ईसा अलैहिस्सलाम, आएंगे मेहदी अलैहिस्सलाम, आएगा मसीह दज्जाल, आएगा दावतुल मिनल अर्ज़। फिर कहते हैं जब आ गया नहीं आया, नहीं आया, नहीं आया। वाह रे जालिमो वाह, आएगा बोले तो मान लेते हैं, आ गया देखो सबूत में तो नहीं मानते, वक्त नहीं है हमारे पास, मगर फतवे जारी करेंगे, खिलाफ बोलेंगे। ये है आपका ईमान। तो मेरे भाई आज दुनिया के साइंटिस्ट भी बोल रहे हैं कि दुनिया कभी भी ख़त्म हो सकती है। एक ज़माना था इराक़ में मेसोपोटामिया जिसे कहा जाता था, अनुनाकीज़ आए। अनुनाकीज़ कौन है? ये फरिश्ते हैं। अनुनाकी का जिक्र बाइबल में भी है, कुरान में भी है। बाबुल के हारूत मारूत फरिश्ते और भी कई फरिश्ते रहे होंगे। तो अनुनाकीज़ इन आदम अलैहिस्सलाम को बनाए। भाई अल्लाह ताला ही ने हुक्म दिया तो अल्लाह के हुक्म पे तैयारी हुई। अल्लाह ने कुरान में जो भी कुरान दिया है, अल्लाह ताला ख़ुद कह रहा है कि ये जिब्राइल अलैहिस्सलाम के ज़रिए हम किए हैं। जिब्राइल अलैहिस्सलाम तो अल्लाह ताला बहुत बड़े मैनेजिंग डायरेक्टर हैं, वो सारी कायनात को पालते हैं। खरबों जो है ना फरिश्ते लगे हुए हैं उनके, जिसका हिसाब अल्लाह को ही मालूम। तो वो काम अंजाम देते हैं। लिहाजा अल्लाह ताला चाहते तो हुक्म करते कुन फयकुन, तो लूत अलैहिस्सलाम की बस्ती तबाह हो जाती, मगर अल्लाह ताला ने फरिश्तों को भेजा वहाँ पर। अब फिर अल्लाह बोलता है हमने बस्ती तबाह कर दी, तो अल्लाह खुद आके बस्ती तबाह नहीं करा, अल्लाह ताला ने फरिश्तों के ज़रिए काम लिया। तो जो भी अल्लाह ताला बोलता है हम करते हैं, तो वो अल्लाह ताला अपने डिपार्टमेंट के ज़रिए करता है, फरिश्तों के ज़रिए काम करता है। तो मेरे भाइयों, अब ये कह रहे हैं कि अब दुनिया ख़त्म होने वाली है, फ़लाँ ये आया है, निब्रू प्लानट आ रहा है वगैरह। तो मेरे भाइयों, कोई ईमान वाले ख़बरदार हो जाओ कि अल्लाह ताला सच्चा है। मैं ईसा मसीह मेहदी अलैहिस्सलाम आ गया, सबूत दे दिया, लोग मानना नहीं चाहते। दावतुल मिनल अर्ज़ निकल गया, सबूत दे दिया। मसीह दज्जाल के सबूत दे दिया, फिर भी नहीं मानना चाहते। जमात अहमदिया नहीं मानना चाहती, ज़िद कर रहे हैं, जुल्म कर रहे हैं, और फिर कह रहे हैं कि हम मुसलमान हैं, हम तो इस्लाम के पाबंद हैं। नहीं, आप लोग बागी हो, अहद तोड़ चुके हो। क्या हिंदुओं ने अहद नहीं तोड़ा? क्या ईसाइयों ने अहद नहीं तोड़ा? क्या मुसलमानों ने अहद नहीं तोड़ा? क्या जमात अहमदिया ने अहद नहीं तोड़ा? सब लोगों ने अहद तोड़ दिया है। और फिर कह रहे हैं कि दुनिया में जन्नत ढूंढ रहे हैं ना, ये दुनिया की जन्नत तो आप लोगों को मिल ही जाएगी, लेकिन ये बहुत बड़ा घाटे का सौदा है। ईमान वालों, मैंने अपना हक़ अदा किया। आप लोग बोल रहे हैं कि भाई यूट्यूब के ज़रिए, मजबूरी में काम तो जारी रखा हूँ ना। जब मैं अपने घर पर बोर्ड लगा के लोगों को दावत दिया तो हमले करते हैं, जब मैं पब्लिक में जाके मस्जिद में जाके बोलूँ तो मेरे ऊपर हमले करते हैं, काम नहीं करवाने देते, हाँ, काम नहीं करने देते। जब मैं न्यूज़पेपर के ज़रिए करूं तो वहाँ पर लफड़े करते हैं, तो मैं फिर कैसा काम करूं? तो अल्लाह ताला ने ये रखा है यूट्यूब के ज़रिए। तो यूट्यूब के ज़रिए क्या बात नहीं फैल रही है? क्या ये मेरे वीडियोस पूरे मुसलमान में से थोड़े बहुत नहीं देख रहे हैं? बहुत लोग देख रहे हैं, लेकिन वो ईमान वाले नहीं होना चाहते, वो इनकार करना चाहते हैं, किसी भी तरीक़े से वो इनकार करना चाहते हैं, क्योंकि उनके अंदर पहले से इनकार बसा हुआ है। वो तलाश कर रहे हैं कि अल्लाह के इस हक़ को कैसे इनकार करें। तो ये शैतान है इसका मतलब। इसीलिए मैं कह रहा हूँ
جو ادھورے مسلمان ہیں، جو کبھی کبھی کے مسلمان ہیں، وہ شیاطین ہیں. میں نہیں، قرآن پاک کہہ رہا ہے اللہ تعالیٰ ان لوگوں پہ شیطان کو چھوڑ دیا ہے کیونکہ اللہ کے ذکر سے غافل ہیں. اللہ تعالیٰ کے ذکر سے غافل ہے، گالی گلوچ کر رہے ہیں، پان سگریٹ گٹکا کھا رہے ہیں. دل میں آیا تو کبھی نماز پڑھ لیتے، کبھی چھوڑ دیتے. ایسوں کو اللہ تعالیٰ منافق کہا ہے اور شیطان چھوڑا ہوا ہے لوگوں پہ. تبھی تو یہ گالیاں دے رہے ہیں مجھے، تبھی تو یہ میرے خلاف آ رہے ہیں. میری بات یاد رکھو میرے بھائیوں، صرف داڑھی رکھ لینا، کرتا پائجامہ پہننے سے مسلمان نہیں ہو جاتے، بلکہ نماز کی پابندی کرنا، ادب سے بات کرنا، تحقیق کرنا، دماغ کو صحیح استعمال کرنا، اللہ تعالیٰ کی بات کو لوگوں تک پہنچانا اور اپنا کام اللہ کے راستے میں جاری رکھنا اور ہر بات کی بنا تحقیق جواب نہیں دینا. یہ سارے معاملے ہیں بھائی. اللہ کی پناہ. تو بتاؤ، اللہ تعالیٰ کا جو عذاب کا وقت آ رہا ہے، سائنس بتا رہی ہے، سائنٹسٹ بتا رہے ہیں، لوگ بتا رہے ہیں، تو اس سے تو کم سے کم ڈرو. وقت ہو گیا، 2018 نکل گیا، آلموسٹ پورا ٹائم ہو گیا، مئی کا وقت ہو گیا. اب بول رہے ہیں کہ نہیں بھائی ہم نہیں مانتے. تو پھر آپ لوگ ظالم ہو، ظالمون ہو، اور ظالموں کی سزا تو اللہ تعالیٰ ضرور دے گا ہی دے گا. اور اللہ سے دعا ہے کہ اللہ، میں نے بیان کر کر کے لوگوں کو حق ادا کیا ہے، میرے حالات چاروں طرف سے ٹائٹ کر دیے گئے، میرا مال لوٹا گیا، میرا سامان لوٹا گیا، مجھ پہ حملے کیے، جھوٹے کیسز میں یہ لوگ پھنسائے، ہر طرف مجھے دشمنی کہہ رہے ہیں، یہاں تک کہ میں کوئی کام نہیں کر پا رہا، یہاں تک کہ میں کوئی کاروبار نہیں کر پا رہا. پروردگار، ان حالات میں بھی آپ نے یوٹیوب کے ذریعے میرا میسیج لوگوں تک پہنچایا ہے اور میں نے اپنا فرض پورا کیا. لہٰذا ان اتنے مجبوریوں کے حالات کے باوجود بھی میں اپنا کام کیا ہوں، تو الحمدللہ اللہ کا فضل ہے، میں کامیاب ہوا، میں نے اپنا حق ادا کیا تبلیغ کا. اب پھر بھی لوگ گالیاں دیں گے، بدتمیزیاں کریں گے، تو میں کیا کروں؟ اللہ تعالیٰ واللہ خیر الماکرین واللہ عزیز انتقام. یاد رکھو، اللہ ان کافروں کو، ان منافقوں کو پروردگار عبرت کی موت دے. پروردگار ایسی موت کے آنے والی پوری ایمان والی نسلیں یاد کرے، اور پھر ان کو تو اٹھانا حشر کے میدان میں، تو اٹھائے گا اور پھر وہاں پہ بھی سزا دینا. میرے مالک، اور مومنوں کو جو ایمان لانے والے ہیں ان کو، اور جو ایمان لائے ہیں اور جو مظلوم ہیں ان کو بچا، ان کو میرے ساتھ کر دے اور ان کو رزق عطا کر، ہم کو بھی اپنی رحمتوں برکتوں کے ساتھ. یا محافظ اللہ، میرے مالک میری دعا قبول کر، آمین.